في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها عن خطط لم أعبأ فيها ستكون بأيامي فرقا فحياتي قبل الحلقات تيه بضياع بشتاتي من دون نعيم. الله الرحمن الرحيم فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. তো এখন অবশ্য হ্যাঁ জি अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करता हूँ कि अल्लाह ताला ने अहले इल्म की मजलिस में मुझे बैठने की तौफीक अता फरमाई। अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रात उलमाए किराम से मुज़ाकरा ये बड़ी सआदत की बात है, शरफ की बात है। मुख्तसरन सिर्फ दो बातें अर्ज करना है बतौर मुज़ाकरा और तकरार, कुछ नहीं। मैं आप जैसा ही एक अदना तालिब इल्म हूँ। बतौर मुज़ाकरा के सिर्फ दो बातें अर्ज करना है। एक बात ये कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें तालिब इल्म बनाया है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ने हमें तालिब इल्म बनाया। हमें चाहिए कि हम इस सिफत को, इस नाम को, इस लक़ब को बरकरार रखें। ये एक मुसीबत है कि आजकल हम इस नाम को भूल जाते हैं, हम दूसरे अलक़ाब की तरफ मायल हो जाते हैं। मुझे मुख्तलिफ अलक़ाब से कहा जाए, अलक़ाब मेरे नाम के साथ लिखने में भी आए, कहने में भी आए, बगैर अलक़ाब के मेरा नाम लिया जाए तो मैं मेरी तौहीन समझता हूँ। ये अच्छी बात नहीं है। कोई जोर ज़बरदस्ती कोई लक़ब लगा दे, मशहूर हो गया कोई लक़ब, अपनी मर्जी के खिलाफ, अपनी चाहत के खिलाफ, वो अलग बात है। लेकिन मुझे अच्छा लगता है अगर मुझे लक़ब के साथ कहा जाए। मैं इस तमन्ना में रहता हूँ, इस आरजू में रहता हूँ कि मेरे नाम के साथ मुख्तलिफ अलक़ाब कहा जाए। ये बड़ी मुसीबत की बात है, बहुत मुसीबत की बात है। हमारा तो असल लक़ब यह है कि हम तालिब इल्म हैं। इस नाम को, इस तालिब इल्म को हम बरकरार रखें। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। दूसरी बात यह है कि तालिब इल्म का बहुत बड़ा फरीज़ा यह है कि वो ये दुआ भी करे, रब्बी ज़िदनी इल्मा, रब्बी ज़िदनी। तो अगर मैं दुआ करता रहा हूँ रब्बी ज़िदनी इल्मा और मेरा तरीक़ेकार ये हो कि मैं समझ रहा हूँ कि सब इल्म मुझे हासिल हो गया और मज़ीद पढ़ने पढ़ाने की कोई ज़रूरत नहीं, मज़ीद मुताला की ज़रूरत नहीं, मुज़ाकरा की ज़रूरत नहीं, दूसरे अहले इल्म हज़रात से मुराजात की ज़रूरत नहीं, उनसे मुज़ाकरा की ज़रूरत नहीं। अगर मेरे हाल से ऐसा समझ में आता है तो इसका मतलब क्या हुआ? मैं रब्बी ज़िदनी इल्मी कहता हूँ या नहीं कहता हूँ? दिल से नहीं कहता। अगर दिल से कहता रब्बी ज़िदनी इल्मा तो वाक़अतन मेरा अमल भी उसी तरह होता। तो हमें चाहिए कि हम रब्बी ज़िदनी इल्मा जिस तरह दुआ में कहेंगे रब्बी ज़िदनी इल्मा, इसी तरह हमारा अमल और हमारा मुआमला भी ऐसा हो कि भाई हम इज़्दियाद इल्म चाहते हैं, इज़्दियाद इल्म चाहते हैं। इज़्दियाद इल्म के लिए मुंतखब मुताला, पाकीज़ा मुताला चाहिए और बाहमी मुज़ाकरा चाहिए। इसलिए ऐसा कोई निज़ाम बनना चाहिए कि भाई कम से कम ये मदारीपुर के उलमाए किराम, उनका कोई ऐसी जगह हो जहां वो महीना में एक दफ़ा जमा होते हैं इल्मी मुज़ाकरा के लिए। वहाँ एक कुतुब खाना हो जिसमें ज़रूरी किताबें मौजूद हों, उसमें मुख्तलिफ इल्मी उमूर पर मुज़ाकरा होगा। और एक है उमूमी मुताला जो हर आलिम को
وہ مطالعہ ہونا چاہیے. قرآن الکریم کا مطالعہ، حدیث شریف کا مطالعہ، سیرت السلف کا مطالعہ، ہمارے اکابر کی سیرت کا مطالعہ، یہ ہر عالم کو ہونا چاہیے. میں کسی مدرسہ میں حدیث پڑھاتا ہوں یا نہیں پڑھاتا ہوں، کسی مدرسہ میں تفسیر کی کتاب پڑھاتا ہوں یا نہیں پڑھاتا ہوں، ہر حال میں مجھے قرآن الکریم کا مطالعہ کرنا چاہیے، مجھے حدیث شریف کا مطالعہ کرنا چاہیے. یہ نہیں کہ میرے ذمہ میں اگر دورہ اور مشکات کا سبق ہو پھر میں حدیث مطالعہ کروں گا، نہیں، یہ غلط طریقہ ہے. میں کسی بھی جماعت کا مدرس ہوں، کسی بھی کتاب کا مدرس ہوں، یا مدرس نہیں ہوں، صرف امام ہوں، صرف خطیب ہوں، ہر امام، ہر خطیب، ہر مدرس، ہر عالم، چاہے وہ تفسیر پڑھاتے ہیں یا نہیں پڑھاتے ہیں، چاہے وہ حدیث پڑھاتے ہیں یا نہیں پڑھاتے ہیں، ہر حال میں ان کا ایک مطالعہ ہونا چاہیے ازدیاد علم کے لیے. ازدیاد علم کا وہ مطالعہ یہ ایمان تازہ کرنے کا بھی مطالعہ ہوگا اور یہ ایمان حفاظت کرنے کا بھی مطالعہ ہوگا. ازدیاد علم کے مطالعہ میں کم از کم 4 چیزیں ہونی چاہیے. قرآن الکریم کا مطالعہ، کوئی ایک مختصر تفسیر ساتھ رکھے، جیسے جو آسان ہو، جیسے جو میسر ہو. مختصر معارف القرآن، تفسیر عثمانی، توضیح القرآن بہت زیادہ مختصر ہے، پھر بھی تفسیر ابن کثیر، جس کے لیے جو تفسیر آسان ہو. اسی طرح کوئی مختصر مستند تفسیر ساتھ رکھ کر قرآن کریم کا مطالعہ کیا جائے. تلاوت کرنا وہ تو عبادت ہے، قرآن کریم کی تلاوت وہ تو عبادت ہے، وہ تو بطور عبادت کے ضرور تلاوت کریں گے، جتنا جسے میسر ہو، آدھا پارہ، 1 پارہ، 2 پارہ، 3 پارہ، جسے جتنا میسر ہو قرآن کریم کی تلاوت کرنا، روزانہ تلاوت کرنا وہ تو عبادت ہے، وہ کرنا ہی چاہیے. ترتیل کے ساتھ آدمی تلاوت کرے. لیکن ایک کام ہے قرآن کریم کا مطالعہ کرنا، وہ یہ معلوم کرنے کے لیے کہ قرآن آپ سے کیا کہتا ہے، قرآن مجھ سے کیا کہتا ہے، قرآن مجھ سے کیا چاہتا ہے، یہ معلوم کرنے کے لیے قرآن الکریم کا مطالعہ. ہدایات القرآن، بس لمبی تفسیر نہیں، قرآن کے ہدایات. شؤون الحیات، دنیاوی زندگی کے آدمی کے کتنے گوشے ہیں، سیاسی زندگی، معاشراتی زندگی، علمی زندگی، عملی زندگی. آدمی کی دنیاوی زندگی کے بہت سارے جوانب ہیں، بہت سارے گوشے ہیں. کس گوشے سے متعلق، کس جانب سے متعلق قرآن الکریم میں کیا ہدایت دی ہوئی ہے، یہ معلوم کرنا چاہیے. یہ تو محض تلاوت سے معلوم نہیں ہوتا، تدبر کے ساتھ تلاوت کرنا پڑتا ہے. تدبر کے ساتھ تلاوت کرنا وہی مطالعہ قرآن ہے. لیکن چونکہ تدبر کے ساتھ مطالعہ کرنے میں وقت لگتا ہے تو لوگ عموماً تدبر زیادہ کرنا نہیں چاہتے، بلکہ ترتیل کا بھی خیال نہیں رکھتے، بس جلدی تلاوت کر لیتے ہیں. تو کریے، کوئی حرج نہیں، ہر حرف میں 10 نیکی ملنے کے لیے آپ تلاوت کریں، زیادہ سے زیادہ تلاوت کریں، وہ ہے عبادت. لیکن قرآن سے علم حاصل کرنا، قرآن سے ہدایات حاصل کرنا، اس کے لیے علماء کو چاہیے کہ وہ قرآن الکریم کا مطالعہ کرے. کوئی ایک مختصر تفسیر، مستند تفسیر ساتھ رکھے. اسی طرح حدیث شریف کا مطالعہ کرے. یہ نہیں کہ دورہ حدیث میں تقریر کرے، وہ میں نہیں کر رہا ہوں، وہ تو آپ کرتے ہیں، وہ تو آپ کی ذمہ داری ہے مدرس کے ہونے کے لحاظ سے، استاد الحدیث ہونے کے لحاظ سے. حدیث شریف کا مطالعہ کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کیا فرمایا ہے. یعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، اس عنوان سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنے ارشادات فرمائے ہیں، ان ارشادات میں میرے لیے کیا ہدایات رکھے ہوئے ہیں، یہ مجھے معلوم کرنا چاہیے. دورہ میں ایک سانس میں پڑھتے رہے وہ تو خیال بھی نہیں کیا میں نے. اب جب میں دورہ کا مدرس ہوں گا تب پڑھوں گا حدیث، اور جب دورہ کا طالب علم تھا تب پڑھا تھا، اور پھر پڑھوں گا جب مدرس ہوں گا دورہ کا. یہ غلط بات ہے، یہ غلط بات ہے. حدیث شریف کا مطالعہ اہتمام سے کرنا چاہیے. لیکن کیا کریں گے وہاں سے، میں نے نہیں کہا کہ خلافیات نہیں، ہدایات. خلافیات وہ ایک علمی موضوع ہے، دقیق موضوع ہے. وہ جن کو اس کا شغل ہے، مشغلہ ہے،
जिन पर इसकी जिम्मेदारी आयद होती है वो करेंगे। लेकिन आप कीजिए हिदायतुल हदीस मालूम करने के लिए, जैसे मारिफुल हदीस, हजरत मौलाना मंजूर नोमानी रहमतुल्लाह अलैह की किताब मारिफुल हदीस, इसका मुताला करना चाहिए हर खतीब को, हर इमाम को, हर मुदर्रिस को, हर आलिम को, हर आलिम मुबल्लिग साथी को, हर मदरसा के आलिम साथी को मारिफुल हदीस का मुताला करें। या मौलाना बदर आलम मेरठी का तर्जुमान कुरान, वो इससे ज्यादा मुश्किल है, कुछ मुश्किल है मारिफुल हदीस से, वो भी कर सकता तर्जुमान सुन्ना बदर आलम मेरठी की, लेकिन ज्यादा मुफीद, ज्यादा आसान मारिफुल हदीस। इस तरह की किताबें तलाश करें हदीस के हिदायत मालूम करने के लिए। और बिलखुसूस फिक़्ह हनफी के दलाल जो हदीस हैं, जरो ताजील और इलल के निकाश मुनाकाशा के बगैर, खिलाफियात के निकाश मुनाकाशा के बगैर महज दलाल याद करने के लिए दलील शाह नवाजुल मसाइल मौलाना अब्दुल मुतीन साहब की किताब, नबीजुन नमाज मौलाना इस्माइल इलियास फैसल की किताब, ये मुताला करे आदमी, देखे अहादीस, ज़हन नशी कर ले, बाहवाला याद कर ले, हदीस का मुताला, सीरत का मुताला, सीरत नबवी का मुताला। एक तो सीरत की इल्मी किताबें हैं, सुबुल हुदा और रशाद, बड़ी बड़ी किताबें, वो इल्मी मुताला के लिए वो करिए जिसकी चाहिए, जिसकी जिम्मेदारी हो। लेकिन सीरत नबविया के नूर हासिल करने के लिए, उसके लिए आसान किताबें, नबी रहमत मौलाना अबुल हसन अली नदवी की, वो मुताला करना चाहिए। काजी मंसूरपुरी की वो रहमतुल आलमीन पढ़ना चाहिए। ज्यादा से ज्यादा असहुस्सियार, उसमें कुछ अगर थे वो है, लेकिन वो भी असहुस्सियार, इस तरह के मुख्तसर, लेकिन जिसमें बिलखुसूस अरबी में सालेह अहमद शामी की मिन माइन सीरत नबविया, मिन माइन शमाइल, मिन माइन खसाइस, ये किताबें पढ़ना चाहिए। सीरत सहाबा के लिए हयात सहाबा है, अगर चाहते हयात सहाबा बहरहाल हजरत ने मुदव्वन की हैं, रवायत जमा की हैं, लेकिन उसमें रवायत की तमीज़, सही ज़ईफ़ की तमीज़, मुनकर गैर मुनकर की तमीज़ तो है नहीं, लेकिन उलमा इकराम बहरहाल गौर से मुताला करे, कुछ तो तमीज़ हो जाएगी। आवाम का पढ़ना हयात सहाबा वो एक अलग चीज़ है, और उलमा का हयात सहाबा मुताला करना वो अलग चीज़ है, दोनों में फ़र्क है। मौलाना साद साहब जो तारीफ कर रहे हैं तबलीगी काम में और मुख्तलिफ चीज़ों में, वो तो हयात सहाबा को बुनियाद बनाकर कर रहे हैं। हयात सहाबा की तालीम ही में ज्यादा उनकी तारीफात होती हैं। ये गलत इस्तेमाल है इस किताब का। दादा ने किताब लिखी थी सीरत सहाबा से रोशनी हासिल करने के लिए, और वो पोता इसको इस्तेमाल कर रहा है बिगाड़ने के लिए काम को। अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। बहरहाल उसवाए सहाबा एक किताब है अब्दुल सलाम नदवी की, उसवाए सहाबा अब्दुल सलाम नदवी की, उसवाए सहाबा उसवाए सहाबियत, वो काबिल मुताला किताब है। फिर हमारे अकाबिर की सीरत, अकाबिर के सवाने हयात, उनके मलफूजात और मकतूबात, बिलखुसूस हकीम उल उम्मत थानवी रहमतुल्लाह अलैह की बाज़ किताबें, मुंतखब बाज़ किताबें, उनके मवाइज़, तस्हीर मवाइज़ पढ़ लिया जाए, मारिफ हकीम उल उम्मत पढ़ लिया जाए, और हयातुल मुस्लिमीन तालीमुद्दीन वगैरह बच्चों की किताब है, लेकिन हमें बड़े बड़े उलमा हजरात के लिए भी मुफीद है तालीमुद्दीन हजरत थानवी की, और इस्लाह इनकलाब उम्मत तो बहरहाल बहुत ऊंची किताब है। तो ये चार मौजू, कुरान अल करीम का मुताला, हदीस और सीरत का मुताला, सीरत सलफ का मुताला, सीरत अकाबिर, मलफूजात अकाबिर, सवाने अकाबिर का मुताला, ये एक दायमी मुताला होना चाहिए आलिम का। रोजाना इसके लिए आधा घंटा वक्त निकाले, 10 मिनट कुरान करीम से, 10 मिनट हदीस से, 10 मिनट सीरत और सवाने अकाबिर, सीरत अकाबिर से आधा घंटा करके भी अगर रोजाना इस तरह मुताला किया जाए तो काफी इल्म जमा हो जाएगा इंशाअल्लाह। और एक चीज है वो मुताला, यहमिलु हाज़ल इल्म मिन कुल्लि खलफिन उदूलुहु यनफून अन्हु तारीफ अल-गालीन व इंतिहाल अल-मुब्तिलीन व तावील अल-जाहिलीन। जाहिल लोग जो गलत तावीलात करते हैं, इल्म से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन खुद को अपना कहते हैं कि हम आलिम हैं। जैसे अताती भाई, ये लोग कहते हैं कि भाई आलिम तो जिसने जितना इल्म हासिल किया वो आलिम है,
उलमा की क्या जरूरत, उलमा की क्या जरूरत, जितना जितना इल्म सीखना तो फर्ज है, सबको इल्म सीखना चाहिए, जिससे जितना इल्म हासिल किया वो इतने इल्म का आलिम है, बस सब आलिम है। ये परिवर्तन बोले परिवर्तन, ये तगयीर तब्दील। शरीयत के उर्फ में आलिम किसे कहा जाता है? तुम क्या तारीफ कर रहे हो, क्या मेयार बना रहे हो आलिम का? शरीयत में तो उलमा और गैर उलमा दो सिंफ है। तुम जो इल्म की तारीफ कर रहे हो, मेयार बता रहे हो, उस लिहाज से तो सिर्फ एक सिंफ है, सभी उलमा, सभी उलमा। बस इस तरह दीनी इस्तिलाहात को, शरीय इस्तिलाहात को बदलना, तब्दील कर देना, ये उनका एक शिआर है। अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए। खैर, तो मैं अर्ज कर रहा था कि यहमिल हाज़ल इल्म मिन कुल्लि खलफिन उदूलुहु यनफून अन्हु तहरीफ अल-गालिन व इंतिहाल अल-मुफ्तिलीन व तावील अल-जाहिलीन। जाहिल लोग जो गलत तावीलात करते हैं और गाली लोग, गुलू करने वाले जो तहरीफ करते हैं, और जो इल्म से लाताल्लुक हैं लेकिन दावा करते हैं कि हम भी आलिम हैं, ये कहकर जितने वो खुराफात और बिदात और अबातिल और मुनकरात दीन में दाखिल करते हैं, इन चीजों का मुकाबला करना यह अहले इल्म का काम है। लेकिन इसके लिए इल्म चाहिए, इल्म चाहिए, तफक्कुह फिद्दीन चाहिए, रुसूख फिल इल्म चाहिए। महज जमात का गिनना काफी नहीं है इसके लिए। तफक्कुह फिद्दीन, रुसूख फिल इल्म और तक़वा व खशियत, इन चीजों की जरूरत है। एक आलिम के लिए कभी भी मुमकिन नहीं कि वो हर फिराक बातिला पर मुतला करे। जाहिलीन कितने मैदानों में वो गलत ताबीरात कर रहे हैं। मुंतहिलीन, मुब्तिलीन यानी जो इल्म से लाताल्लुक होने के बावजूद इल्म का दावा करके अबातिल को दीन में दाखिल कर रहे हैं। और जो गाली लोग हैं वो अदिल्ला दीन को, दीन और शरीयत को, अहकाम को और अदिल्ला अहकाम को जो तारीफ कर रहे हैं, इसकी तो कोई इंतहा नहीं। हर फिरा के बातिला ये करता है, हर शाज, हर शुजूज इख्तियार करने वाले ये काम करता है। तो ये तो बहुत है। एक आलिम दो आलिम क्या करेगा? इसलिए अगर एक मरकजी मकाम हुआ आप हजरात का, जहां आप महीने में एक दफा जमा होते हैं, वहां तकसीम कर दिया जाएगा काम कि भाई आप 4 हजरात आप कादियानियत पर मुताला करें, खत्म नबूवत पर मुताला करें, ताकि फित्ने कादियानियत को रद्द करने के सिलसिले में आपसे हम इस्तेफादा कर सकें। किसी भी इलाका में कादियानियत का फितना देखा गया कि भाई ये 4 हजरात तुमको बुलाओ, उनसे सीखो, वो हमें रहनुमाई करेंगे। एक 2-4 आदमी ईसाइयत पर मुताला करेगा, जहां लोगों को ये ईसाई लोग, नसारा लोगों को ईसाई बनाते हैं और धोखा देते हैं, कहते हैं कि तुम ईसाई मुस्लिम हो, ईसाई मुसलमान, नाउज़ु बिल्लाह। ईसाइयत पर मुताला करे। 2-4 आदमी गैर मुकल्लिदियत पर मुताला करे, 2-4 आदमी बेरुलवियत पर मुताला करे, और जो नकद, बिल्कुल नकद थोड़ी चीजें हो, जैसे अब इताअती भाइयों का ये तारीफात, यहां तीनों चीजें हैं जो जाहिल तबलीगी भाई इताअती हैं, वो गलत तावीलात करते रहते हैं कि ये जो साथ साहब की ये गलतियां गलती नहीं है, ये सही है, ये गलत तावील, इस तरह गलत तावील करते रहते हैं। इंतिहाल अल मुफ्तिलीन, हैं प्रोफेसर, हैं डॉक्टर, इताअती बने हुए हैं, उलमा का इत्तिबा नहीं करते, उलमा का मुकाबला करते हैं, दारुल उलूम देवबंद के फतवा का मुकाबला करता है, फतवा पर नक्द करता है। इंतिहाल अल मुफ्तिलीन और तारीफ अल गालीन। मौलाना साद साहब को दावत के काम में गुलू हो चुका है, गुलू के शिकार हैं, और इस गुलू की वजह से वो तारीफ पर तारीफ कर रहे हैं। तब ये एक नया फितना है, ताजा फितना, इताअती भाइयों का फितना। अल्लाह ने हिदायत नसीब फरमाए। लेकिन उनकी इन गलत ताबीरात,
اور اس انتحال اور اس تحریف، اس کے مقابلہ دلیل سے کرنا ہوگا، یہ صرف زبان سے، دلیل سے، صرف زبان دراسی سے کام نہیں بنے گا اور اس کا فائدہ نہیں ہوتا بلکہ الٹا نقصان ہوتا ہے۔ دلیل سے کرنا پڑے گا، دلیل سے کرنا پڑے گا، سنجیدگی کے ساتھ کرنا پڑے گا۔ اب ہر ایک کو وقت نہیں ہے اتنا مطالعہ کرے، تو 2-4 آدمی مطالعہ کرے، غور سے مطالعہ کرے، پڑھے، مذاکرہ کرے، جنہوں نے اس بارے میں بہت محنت کی ہے ان سے مذاکرہ کرے، پھر اپنے ساتھیوں کو لے کر بیٹھے اور ان کے سامنے خلاصہ بتا دے، خلاصہ لکھ کے پیش کرے۔ اسی طرح کسی بھی دین اور علم دین کے خلاف، دینی محنت کے خلاف کوئی بھی فتنہ اٹھے، اس فتنہ کے مقابلہ کرنے کے لیے صحیح علم چاہیے، اور وہ فتنے اتنے ہیں کہ بغیر تقسیم کار کے کام نہیں بنے گا۔ اس لیے سارے علماء کرام ایک عنوان سے جمع ہو، اپنا اپنا کام ہے، کوئی مسجد کی خدمت، کوئی مدرسہ کی خدمت، کوئی تبلیغ کی خدمت، کوئی اور کسی کام میں، اور کسی مرحلہ میں، اور کسی خدمت میں، جو جس خدمت میں ہے، سب جگہ ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر ٹھیک رہے، ہر چیز اپنی اپنی جگہ پر ٹھیک رہے، لیکن صرف صحیح علم لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور دین اور علم کی نسبت سے جتنا فتنہ اٹھے اس کے خلاف، جتنا فتنہ اٹھے ان فتنوں کا مقابلہ کرنا، پرسکون مقابلہ، مدلل مقابلہ۔ اس مقابلہ کے لیے اپنے کو تیار کرنا ہوگا۔ کہاں بیٹھ کر تیار کرے؟ بغیر مطالعہ، بغیر مذاکرہ نہیں ہوگا۔ صرف مطالعہ بھی کافی نہیں، صرف مذاکرہ کافی نہیں ہے۔ ہوائی مذاکرہ سے کیا ہوگا؟ مطالعہ بھی چاہیے، مذاکرہ بھی چاہیے، تو ایک کتب خانہ چاہیے۔ ایک عنوان سے آپ سب حضرات کوئی عنوان بتائیں، مثلا ادارہ علماء اہل سنت والجماعت مداری پور، مثلا اس طرح کا کوئی عنوان دے کر ساتھی جمع ہو جائے، اس کا وہ ہو، ذمہ دار حضرات ہوں، اور کوئی تاریخ متعین کر کے کہیں جمع ہو، مطالعہ کرے، مذاکرہ کرے۔ اور جو ایک تو مطالعہ وہ ہر ایک کا، جو پہلا مطالعہ میں نے بتایا دائمی مطالعہ، وہ تو سب کرے۔ اور یہ جو تاویلات الجاہلین، انتحال المبتلین، تعریف الغالین، یعنی سارے فرقہ باطلہ اور سارے غلط راستے پر چلنے والے، سارے شذوذ اختیار کرنے والے، ان کے جتنے فتنے ہیں ان کے مقابلے کے لیے تقسیم کرے، کام کیا کر دے؟ تقسیم کر دے۔ تقسیم کرنے کے بعد مطالعہ جب پکا ہو جائے گا، لگ جائے سال، لگ جائے 2 سال، کوئی حرج نہیں، اس موضوع پر پکا بنے، وہ اپنا خلاصہ ساتھیوں کو سنائے، کوئی تحریری خلاصہ بھی ہاتھ میں دے دے۔ جب بیان ہوگا مسجد میں، سب کا بیان ایک طرح، سب کا بیان ایک جیسا، سب کا بیان مدلل، اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اور کسی فتنہ کے مقابلے میں میں کچھ کہہ رہا ہوں، وہ کچھ کہہ رہا ہے، بغیر مشورہ کے، بغیر مذاکرہ کے، بغیر مطالعہ کے، تو اس سے فائدہ کم ہوتا ہے، نقصان زیادہ ہوتا ہے۔ تو ایک درخواست حضرات علماء کرام سے یہ ہے علم کے بارے میں کہ ہم طالب علم ہیں، ہمیں ازدیاد علم کی محنت کرنا چاہیے انشاءاللہ۔ دوسری درخواست یہ ہے، دوسری درخواست دیکھیے، حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا، اس کام کو اگر علم و ذکر سے الگ کر دیا جائے، علماء کی نگرانی سے الگ کر دیا جائے تو یہ فتنہ بن سکتا ہے، بتایا تھا نا حضرت نے۔ تو اب ہم ہمیشہ اس کام کی تائید کرتے آئے، نصرت کرتے آئے، کم و بیش اس میں حصہ لیتے رہے، لیکن اب اس کام پر نازک حالت آئی ہے، بہت نازک حالت۔ اس نازک حالت میں ہمیں اس کام کی طرف پہلے سے اور زیادہ توجہ کرنا چاہیے۔ کیسے کریں گے؟ ایسے نہیں کہ مدرسہ کا حرج کر کے، تعلیم کا حرج کر کے، تعلیم کا وقار بجا رہے، تعلیم کا وقار مجروح نہ ہو، تعلیم نقصان پذیر نہ ہو، مدرسہ کا نظام ٹھیک رہے، سب ٹھیک رکھ کر ایک نظام الاوقات بنایا جائے۔ مناسب نظام الاوقات کے ساتھ اگر ہم اس کام میں شرکت کریں گے تو اپنی اپنی جو ذمہ داریاں ہیں وہ بھی ٹھیک رہے گی اپنی جگہ، اور اس کام میں بھی انشاءاللہ تائید اور نصرت پہلے سے بہت زیادہ ہو جائے گی انشاءاللہ۔ مثلا میں کسی مدرسہ کا
मुहतमिम हूँ या नाजिम हूँ या उस्ताद हूँ, तो मदरसा में जो मदरसा के मुंतजिमीन हैं, बड़े हैं, उनके मशवरा से हम अपने मदरसा में एक निज़ाम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर भाई हमारे साथी तलबा असतिज़ा की निगरानी में तलबा क्या करे, 10 मिनट तालीम करे, 10 मिनट मशवरा करे, 10 मिनट गश्त करे, 30 मिनट रोज़ाना, सिर्फ 30 मिनट बस। रोज़ाना तालिब इल्म सिर्फ 30 मिनट लगाए इस काम में। अच्छा, आप अगर कहेंगे कि 30 मिनट ज़्यादा है तो मैं कहूँगा 5 मिनट, 5 मिनट क्या करे तालीम, 5 मिनट मशवरा, 5 मिनट गश्त, 15 मिनट। चलो फिर भी अगर रोज़ाना 15 मिनट करके किया जाए, इसका इंशाल्लाह बहुत फायदा होगा, बहुत असर होगा। तो हम में से अक्सर हज़रात कोई ना किसी मदरसा से मुताल्लिक़ हैं। हम अपने मदरसा में ये निज़ाम करेंगे कि हमारे तलबा या तो आधा घंटा या तो 15 मिनट रोज़ाना इस मेहनत के साथ मरबूत हो, तालीम, मशवरा और गश्त। अच्छा, एक काम। दूसरा क्या है, हफ्ता। ये तो रोज़ाना की मेहनत, हफ्तावारी मेहनत। हफ्तावारी मेहनत कैसे हो सकती है? 4 हफ्ते हैं महीने में, कम अज कम क्या 4 हफ्ते, 4 जुमा। तलबा क्या करें, हमारे ऊपर के तलबा मसलन काफिया से लेकर ऊपर की तरफ, छर जामी से लेकर ऊपर की तरफ जितने हमारे तलबा हैं, उनको हम क्या करेंगे भाई, इस जुमा के लिए, एक महीना में एक जुमा के लिए 24 घंटा की जमात में निकलो। असतिज़ा साथ रहेंगे, निगरानी के लिए असतिज़ा साथ रहेंगे। 24 घंटे की जमात के लिए निकले, महीना में एक जुमा। महीना में किसी और एक जुमा में शब गुजारी के पॉइंट में जमा हो जाए, वहां चले जाए शब गुजारी में। 2 जुमा खाली, एक जुमा वालिदैन से मिलने के लिए, एक जुमा अपनी तैयारी के लिए, कपड़ा धोना है, कपड़ा वगैरह धोना है, या पिछले सबक याद करना है, तकरार करना है। एक जुमा अपने लिए खाली रखे, एक जुमा वालिदैन के लिए खाली रखे, एक जुमा 24 घंटे की जमात में, एक जुमा शब गुजारी में। इस तरह अगर हर मदरसा से हम तलबा को मुतवज्जह करें 24 घंटे की जमात की तरफ और शब गुजारी की तरफ, इससे शब गुजारी भी जिंदा होती रहेगी और 24 घंटा की वजह से इलाके में साथी, नए साथी इस काम के साथ जुड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। और जितना सही तरीका वालों के साथ साथी जुड़ेंगे, इतना वो गलत तरीके वाले वो ज़ईफ हो जाएंगे, कमजोर हो जाएंगे, और उनसे वहां से साथी इधर जुड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। ये तो हुआ हफ्ते की मेहनत, एक रोजाना मेहनत 15 मिनट या आधा घंटा, एक हफ्ते की मेहनत में एक हफ्ता 24 घंटे की जमात, एक हफ्ता शब गुजारी, 2 हफ्ता खाली। अच्छा, 6 माही की छुट्टी, 6 माही की छुट्टी, इन छुट्टियों में 3 दिन के लिए तलबा निकले, बड़े तलबा निकले, साथ असतिज़ा कराम भी होंगे। सब हो ना हो, आधे हों, एक सुलुस हो, लेकिन साथियों के साथ, तलबा के साथ हों। तलबा की जमात में अवाम अगर निकले, अवाम का अकेला अपना निकलना और तलबा के साथ अवाम का निकलना, जमीन आसमान का फर्क है। जयसोर में 6 माही की छुट्टी में 600 जमात निकले हैं, 6 माही की छुट्टी में। तो अब शशमाही सामने है, शशमाही में हम अपने अपने मदारिस से 3 दिन की जमात तलबा की बना दें। एक मदरसा से, कहीं कहीं ढाका में ऐसा हुआ कि 70 जमातें, 60 जमातें निकली हैं एक मदरसा से। तो हम इस तरह अगर तलबा की जमात उस्ताद की निगरानी में निकले, उसमें इलाके का आवाम और जनरल तालीम याफ्ता लोग जुड़ेंगे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उनमें सही रहनुमाई आ जाएगी, उनके अंदर इंशाअल्लाह उनकी सही रहनुमाई हो जाएगी इंशाअल्लाह। और पुराने साथी भी चंगा हो जाएंगे और नए साथी जुड़ते रहेंगे इंशाअल्लाह। और जब लंबी छुट्टी आएगी रमजान की, उसके लिए हम जितने साथियों को चिल्ला के लिए निकाल सकते हैं, तरकीब दे सकते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी बात होगी अगर चिल्ला में हम ज्यादा से ज्यादा साथियों को निकाल सकते हैं। इस तरह इंशाअल्लाह तालीम में भी कोई हरज नहीं होगी, मदरसा का कोई हरज, निजाम का कोई हरज नहीं होगा, साथ साथ इस काम में ताइद और नुसरत भी होती रहेगी इंशाअल्लाह। इस तरह अगर उलमा किराम मुतवज्जह हो जाए मदारिस के उलमा किराम, तो इंशाअल्लाह अब जो फितना है ये इंशाअल्लाह कमजोर पड़ जाएगा, ये फितना इंशाअल्लाह।
دوسری بات, بعض حضرات علماء کرام میں ایسے ہیں جو کسی مدرسہ کے ساتھ نہیں ہیں لیکن خطیب ہیں, امام ہیں, یا مدرسہ کے ساتھ بھی ہیں, ساتھ ساتھ خطیب بھی ہیں, امام بھی ہیں, جن کے ہاتھ میں اللہ نے ممبر اور محراب دیا ہے, ان کی کوئی ذمہ داریاں ہیں کہ نہیں؟ کیا ذمہ داری؟ ایک یہ کہ اپنے مصلیوں کو فرض عین کا جو علم ہے, جتنا علم فرض عین علم والا زیادہ مختصر نہیں ہے. ہم جیسے سمجھتے ہیں کہ بھائی تیمم, غسل اور طہارت سیکھ لی, فرض عین علم ہو گیا. اتنا سستا نہیں ہے فرض عین علم, ٹھیک ہے نا؟ یہ تو علماء حضرات کو معلوم ہے, فرض عین علم کا دائرہ ذرا بڑا ہے. ہاں, تو فرض عین علم یہ میرے مسجد کے مصلی حضرات کو سیکھنا ہے. اس کے لیے کوئی نظام بنانا چاہیے مسجد میں, ایک کام. دوسرا کام, ساتھیوں کو 3 دن کے لیے تیار کرنا, 3 دن کے لیے تیار کرنا. 2-3 ساتھی تیار ہو گئے, ان کو لے کر میں نکل جاؤں. اگر مسجد میں کوئی نظام بنا سکتا ہوں کہ بھائی میرے آدمی موجودگی میں فلاں جمعہ پڑھا لے گا, فلاں نماز پڑھا لے گا, میں نکل جاؤں. اور اگر میں نکل نہیں سکتا تو کسی اور کو ساتھ کر دوں گا, یا میں بھی نکل گیا لیکن جمعہ کے لیے آ گیا چھٹی لے کر, وہ بھی دن کا کام ہے, یہ بھی دن کا کام ہے. تو مسجد کے مصلی لوگ 3 دن کی جماعت میں زیادہ سے زیادہ اس وقت نکلیں گے جب امام صاحب اور خطیب صاحب خود متوجہ ہوں گے اس طرف. تو جہاں تک ممکن ہو, بھائی یہ تو ترغیبی بات ہے, یہ کوئی اعلان نہیں کہ یہ بالکل حکم ہے یا کوئی کرنا ہی پڑے گا, ایسا نہیں, ترغیبی بات ہے. لیکن جہاں تک ممکن ہے